नहमुदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरतुल आले इमरान पारा नंबर 4 आयत नंबर 161 से 163 की तफसीर और तर्जुमा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। वमा काना लिनबिय्यिन अन यगुल्ल व मन यगलुल यअति बिमा गल्ल यौमल क़ियामह सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत वहुम ला युज़लमून अफ़मन इत्तबअ रिज़वानल्लाहि कमन बाअ बिसख़तिम मिनल्लाहि व मअवाहु जहन्नम व बिस्सिल मसीर हुम दरजातुन इंदल्लाहि वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून। वमा और नहीं काना है मुनासिब लिनबिय्यिन किसी नबी के लिए आम के यगुल्ला वो खयानत करे वमन और जो यगलुल खयानत करेगा याती वो ले आएगा बिमा उसको जो वल्ला उसने खयानत की यौमल क़ियामह क़यामत के दिन सुम्मा फिर तुवफ़्फ़ा पूरा बदला दिया जाएगा कुल्लु नफ्सिन हर नफ्स को मा जो कसबत उसने कमाया वहुम इस हाल में कि वो सब ला नहीं युज़लमून वो सब जुल्म किए जाएंगे। अफमन तो क्या जिसने अत्तबअ पैरवी की रिदवान अल्लाह की खुशनुदी की कमन उसकी तरह हो सकता है जो बा लौटा बेसखतिन नाराजगी के साथ मिनल्लाहि अल्लाह की तरफ से वा और मअवाहु उसका ठिकाना जहन्नम होगा वा और बिसा वो बहुत बुरा अलमसीर ठिकाना है। तो यहाँ पे जो लफ्ज़ का मन इसका तर्जमा जो जिस और कभी कौन से किया जाता है किस से भी किया जाता है, लेकिन हो सकता है यहाँ पे हमने ब्रैकेट में लगाया है। असल लफ्ज़ी तर्जमा इसका बनता है उसकी तरह जो, लेकिन यहाँ पर मौके के लिहाज से तर्जमा किया गया है उसकी तरह हो सकता है जो। तो जंगी ओहद में जो लोग मोर्चा छोड़कर माल गनीमत समेटने दौड़ पड़े थे उनका ख्याल था कि अगर हम ना पहुंचे तो सारा माल गनीमत दूसरे लोग समेट कर ले जाएंगे। उस पर तनबिया की जा रही है कि आखिर तुमने ये तसव्वुर कैसे कर लिया कि उस माल में से तुम्हारा हिस्सा तुम्हें नहीं दिया जाएगा? क्या तुम्हें नबी की इमानत पर इत्मीनान नहीं? याद रखो कि एक पैगंबर से किसी किस्म की खयानत का सदूर मुमकिन ही नहीं है। तो मालूम हुआ कि गलूल यानी खयानत के मानी तकसीम में ना इंसाफी के भी हैं, और ये भी गलूल है कि तकसीम से पहले माल गनीमत में से कोई चीज बिला इजाजत उठा ली जाए। तो माले गनीमत तकसीम के वक्त ही लिया जा सकता है, उससे पहले कोई अपनी मर्जी से नहीं ले सकता। फरमाया वमा काना लिनबिय्यिन अन यगुल, खयानत नबूवत के मुनाफी है। अगर नबी ही खाइन हो तो फिर उसकी नबूवत पर यकीन क्यों कर हो सकता है? तो नबी से कभी गुनाह कभी नाजायज तकसीम कभी कोई नाजायज बात नहीं हो सकती। सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा बयान करते हैं कि ये आयत एक सुर्ख चादर के बारे में नाज़िल हुई है जो बदर के दिन गुम हो गई थी। बाज लोगों ने कहा कि शायद उसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ले लिया हो। उन्होंने जब ये बात कही तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस मौका पर ये आयत करीमा नाज़िल फरमाई वमा काना लिनबिय्यिन अन यगुल्ल व मन यगलुल यअति बिमा गल्ल यौमल क़ियामह, और किसी नबी के लिए कभी मुमकिन नहीं कि वो खयानत करे, और जो खयानत करेगा क़यामत के दिन लेकर आएगा जो उसने खयानत की, यानी वो बुरा अमाल लेके आएगा, उसका हिसाब लिया जाएगा जिसने खयानत की होगी। खयानत करना बहुत बड़ा गुनाह है। अहदीस में उसकी सख्त मजम्मत आई है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई खयानत करता है तो वो ऐसी हालत में खयानत नहीं करता कि वो मोमिन हो, लिहाजा उससे बचो, यानी 2 बार रिपीट किया कि ताकीद की कि खयानत करने वाले से बचो। ऐसे इंसान के पास इमानत ना रखी जाए। तो यहाँ पर इमानत के बारे में बहुत सी अहादीस हैं।
لیکن جس کی وجہ سے یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہم وہی حدیث صرف پڑھ لیتے ہیں۔ تو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خیبر کی طرف روانہ ہوئے۔ اللہ نے ہمیں فتح عطا فرمائی اور ہمیں مال غنیمت میں سونا اور چاندی نہیں ملا تھا، بلکہ مال غنیمت میں ہمیں کچھ سامان، کھانا اور کپڑے ملے۔ پھر ہم وادی کی طرف چلے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کا غلام بھی تھا جو آپ کو قبیلہ جذام کے بنو دبیب خاندان کے ایک شخص نے دیا تھا اور اس کا نام رفع بن زید تھا۔ جب ہم وادی میں اترے تو وہ غلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پالان کھولنے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ اسی اثنا میں اس کو ایک تیر لگا اور اس سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ ہم نے کہا اے اللہ کے رسول، اس کو شہادت مبارک ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہرگز نہیں، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے، وہ چادر جو اس نے خیبر کے دن تقسیم سے پہلے مال غنیمت میں سے چرائی تھی، وہ اس پر آگ بن کر بھڑک رہی ہے۔ یہ سن کر لوگ بہت گھبرائے۔ ایک شخص ایک یا دو تسمے لے کر آیا اور کہنے لگا اے اللہ کے رسول، یہ مجھے خیبر کے دن ملے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ آگ کا ایک تسمہ یا آگ کے دو تسمے ہیں، یعنی اگر یہ شخص جمع نہ کراتا تو یہ آگ کے تسمے ہوتے جن سے وہ جلایا جاتا۔ یہ مسلم میں موجود ہے۔ استغفر اللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کے ایمان کی سلامتی فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو معلوم ہوا کہ کوئی شہید بھی ہو جائے تب بھی میدان محشر میں اس کا حساب لیا جائے گا۔ اس نے چوری کی ہوگی یا امانت میں خیانت کی ہوگی تو اس سے سوال ہوگا۔ تو امانت میں خیانت کے بارے میں حدیثیں تو بہت ہیں کہ بہت برا انجام ہے امانت میں خیانت کرنا۔ تو خائن کی خیانت اور اس کا انجام بیان ہونے کے بعد کسی کو شبہ ہو سکتا ہے کہ دوسروں کو ان کے اعمال کا پورا بدلہ نہیں ملے گا۔ اس لیے ایک عام حکم لا کر اس بات کی تائید کر دی گئی کہ جو شخص اپنے مال کے ذریعے اللہ کی رضا کا طالب ہوگا، چاہے جو بھی عمل ہو، اس آدمی کی مانند نہیں ہو سکتا جو گناہوں کا ارتکاب کر رہا ہے اور اپنے رب کی ناراضگی مول لے رہا ہے۔ پھر بات یہی نہیں ختم ہو جاتی، بلکہ اللہ کے پاس نیکیوں کو ان کے اعمال صالحہ کے درجات کے مطابق درجات ملیں گے اور بدوں کے بھی جہنم میں طبقات ہوں گے۔ جیسے جنت کے طبقات ہیں، کوئی جنت الفردوس میں جائے گا، کسی کا طبقہ اس سے نیچے ہوگا، کوئی اس سے نیچے ہوگا، ایسے ہی جہنم میں بھی طبقات ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔